अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज स्नेहा अकबर। होप सब लोग ठीक होंगे। मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। एजुकेशन 512 का लेसन नंबर 29 आज हम कर रहे हैं, मॉरल एथिक्स एंड गुड कैरेक्टर। सोशल एथिक क्या है, क्या क्या चीज़ें उसमें काउंट होती है, हम इस लेक्चर में बेसिकली यही सब डिस्कस करेंगे। ये जो वीडियो है ये आपकी फाइनल टर्म प्रिपरेशन रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम एमसीक्यूज शॉर्ट लॉन्ग वाइज बात करेंगे। तो चलिए जी अपनी वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सोशल एथिक्स, सिंस नो वन कैन लिव अलोन, तो यहाँ ये कहा जा रहा है कि जैसे कि मतलब कोई भी अकेला नहीं रह सकता। काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है कि सोसाइटी के साथ मिक्स अप होकर रहा जाए। मुख्तलिफ लोग सोसाइटी के अंदर पाए जाते हैं, उनके साथ एक ज़िंदगी गुजारने के लिए इंसान रहता है। तो सोशल लाइफ वो यूँ समझ लें कि ये ऐसी लाइफ है जो डिमांड करती है अच्छे एथिक्स को। जब हम कुरान पाक के अंदर की बात करते हैं तो हर चीज़ के बारे में कुरान पाक में ज़िक्र है, तो कैसे हो सकता है कि सोशल एथिक के ज़िक्र ना हो। तो कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मतलब सोशल एथिक्स के बारे में काफ़ी ज़्यादा बात की गई है। If one adopts the social ethics as directed by Allah Almighty and demonstrated by the Prophet, peace be upon him, he will be the most liked, respected, accepted person in the society. यानी कि वो इंसान जो अल्लाह ताला के बताए हुए तरीके पर अमल कर, बताए हुए एथिक्स को अपनाता है, बातों को मानता है और नबी पाक के बताए हुए तरीकों पर अमल करता है, वो एक अच्छा इंसान, पसंदीदा इंसान सोसाइटी के अंदर कहलाता है। सोसाइटी जो है वो डिफरेंट पीपल्स के बारे में कंप्राइज, यूँ कह लें कि सोसाइटी मजमुआ है लोगों का जिनकी मुख्तलिफ हैबिट्स होती हैं, मुख्तलिफ बिलीव्स होते हैं, बिहेवियर होते हैं, पर्सनल पोजीशंस होती हैं, सर्कमस्टांसेस होते हैं। तो इसके लिए चाहिए कि आपको स्टैंड फर्म रहना चाहिए, समवेयर बी पोलाइट, सोबर रहना चाहिए। सूरत अल फुरकान के अंदर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि And the servant of the most merciful are those who walk upon the earth easily. और खुदा के अच्छे बंदे वो हैं जो ज़मीन पर आराम से चलते हैं। जब उनसे हार्शली बात की जाती है तो वो बहुत सुकून से, पीस से जवाब देते हैं। And those who spend the night to their Lord, prostrating and standing in prayer. और वो लोग जो कि यहाँ पे हमें खसूसियत बताई जा रही है कि अच्छे लोग वो हैं जो ज़मीन पर आराम से चलते हैं। जब उनसे हार्शली बात की जाती है तो वो पीसफुली उन्हें जवाब देते हैं। वो लोग जो रात को अल्लाह ताला की इबादत करते हैं और वो अल्लाह से डरते हैं और जहन्नम की आग से पनाह मांगते हैं, तो ये वो अच्छे लोग होते हैं। सोशल एथिक्स, अब हम देखते जाएंगे जो इम्पोर्टेंट था सोशल एथिक्स के अंदर। Except for those who repent, believe and do righteous work. अब ये बताया जा रहा है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला उन लोगों को सज़ा देगा जो बुरे रवैये रखते थे दुनिया में। जो लोग अच्छे थे, जिन्होंने अल्लाह पर यकीन रखा, अच्छे अमल किए, बुराई से महफूज रहे, अच्छे मतलब जिन्होंने उनके साथ गलत किया उनके साथ भी अच्छा किया, तो अल्लाह ताला उन्हें माफ़ कर देगा, उन्हें बख्श देगा। बेशक अल्लाह ताला बख्शने और माफ़ करने वाला है। इसके बाद ही हम एक और आयत देख लेते हैं। वो लोग जिन्होंने सब्र किया अल्लाह ताला उसे उन्हें क़यामत के दिन अच्छा रिवॉर्ड देगा। खुदा बेहतर इंसाफ करने वाला है। ये भी एक हमारे पास आयत थी। हाँ, यहाँ पे एक आयत है हमारे पास सूरत लुक़मान के अंदर से। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट आयत है, तो आप याद रखिएगा। अपनी आवाज़ की पेस और को ना अपनी वॉइस की पेस को लो रखें, यानी कि आहिस्ता बोला करें। अब जो ऊंचा बोलते हैं उनमें उनके बारे में कहा गया कि देखिए जो ऊंची चीज़ बोलती है, नागवार आवाज़ है, वो गधे की है, यानी डंकी की है। सो अपनी आवाज़ों को मध्यम रखा करो। तो ये था जी लेसन नंबर 29। जल्दी से ख़त्म हो गया हमारा लेसन। अब जल्दी से हम चलते हैं लेसन नंबर 30 की तरफ। अहकाम। अब जब अहकाम की बात करते हैं, सूरत अनाम की बात करेंगे। इसमें अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ हुक्म दिए थे, बताया था। अल्लाह ताला ने मतलब प्रॉपर्टी रिलेटेड बातें की गई थी।
یا یوں کہہ لیں کہ آپ کی زندگی گزارنے کے مختلف احکامات دیے گئے تھے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانعام میں آیت 152 سے کہا کہ ارشاد فرمایا کہ یتیموں کو مال مت کھایا کرو، اس کی حفاظت کرو جب تک وہ میچور نہیں ہو جاتے، مطلب میت میں انصاف کیا کرو، حد سے زیادہ کسی پر بوجھ مت ڈالا کرو، اسے چارج نہ کیا کرو، انصاف کے ساتھ رہا کرو، اللہ تعالیٰ کے ہر ایک کام کو مانو اور اسے یاد رکھو۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ سورۃ الانعام کے اندر ایک ہمارے پاس آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ایک اسکرپچر دیا تھا، ہم نے دیکھا اسکرپچر ہے کیا، جس میں کمپلیٹ گائیڈنس ہمیں ملی کہ کیا چیز اچھی ہے اور کیا اس کی ڈیٹیل ایکسپلینیشن تھی، کس چیز کو اللہ تعالیٰ نے بہتر سے بہترین قرار دیا ہے، یہ ساری باتیں اس اسکرپچر کے اندر موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحشر کے اندر بتایا کہ اے لوگو، اے ایمان والو، ڈرو اللہ سے، اللہ ہر چیز جانتا ہے اور وہ تمہارے سامنے ہر تمہارے عمل کو رکھ دے گا قیامت کے دن اور جج کرے گا۔ پھر جب تم اچھے عمل کرو گے تو وہ تمہیں جنت میں اعلیٰ مقام دے گا، اگر برے کرو گے تو تمہیں اس کے اکارڈنگ جج کیا جائے گا اور تمہیں یہاں پہ کہا گیا کہ کمپینین آف فائر، یعنی کہ جہنم کے لوگوں کے ساتھی بنا دے گا۔ اب ہم دیکھتے ہیں تفاخر کیا ہے، تدبر، تفاخر یا تدبر کیا ہے۔ سورۃ السیف کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو کچھ دنیا میں ہے اور جو کچھ ارض میں ہے، یا یوں کہہ لیں جنت اور دنیا میں ہے، اللہ تعالیٰ اسے جانتا ہے، تو تم یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اس آیت کے بعد ہم دیکھتے ہیں ایک اور ہمارے پاس آیت آ رہی ہے، دیٹ از اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا کہ اے نبی، تم لوگوں کو بتاؤ حضرت موسیٰ کا قصہ، جب انہوں نے اپنے لوگوں سے کہا تھا کہ تم ایک دوسرے کے ساتھ کیوں جنگ کرتے ہو، وائی ڈو یو ہارم می، کہ تم مجھے نقصان کیوں پہنچانا چاہتے ہو جبکہ تم جانتے ہو کہ میں اللہ کا نبی ہوں۔ تو انہوں نے اس بات کو اگنور کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہریں لگا دیں، کیونکہ وہ لوگ کافی تدبر میں آ چکے تھے۔ اور پھر ایک اور جگہ ارشاد فرمایا کہ mention when Jesus the son of Mary، یعنی میری، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات کی جا رہی ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کے جو بیٹے ہیں، اور children of اسرائیل، اسرائیل کے بچوں، یاد رکھو میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا ہوا نبی ہوں۔ I am the messenger of Allah to you, confirming what come before me of the Torah، یعنی کہ میں اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا نبی ہوں اور میں بتانے آیا ہوں کہ میرے بعد کیا آئے گا، اور اچھے عمل کیا کرو، اللہ تعالیٰ کی ہر احکامات پہ عمل کیا کرو۔ پھر عیسیٰ نے بتایا تھا کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام ہوگا احمد، اور وہ اللہ تعالیٰ کا آخری نبی ہوگا۔ یہ یہاں پہ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ حضرت عیسیٰ نے اپنے عوام سے کہا تھا کہ جب وہ نبی آئے گا نا تو اس کے پاس کلیئر ایویڈنس ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ کیا یہ ایک کھلا جادو نہیں ہے، یہ ایک مکمل جادو نہیں ہے، and who is more unjust than one who invent about Allah untruth، اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی بات کو جھٹلایا وہ سزا کے حقدار پائے۔ اور اس کے بعد ہمیں یہاں بتایا جا رہا ہے کہ وہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بشارت دی تھی تو آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام احمد ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ کے دین پر، مطلب وہ آخری نبی ہوگا، دین مکمل ہو جائے گا، اس پر آ کر وہ لوگوں کو دعوت دے گا اسلام کی طرف، اور اللہ جو ہے وہ جو لوگ اچھے عمل کر رہے ہوں گے انہیں اپنے دین کی طرف لے آئے گا۔ اس کے بعد ہمارے پاس ایک اور آیا کہ he will forgive for you your sin, admit you to God and beneath، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے گا تمہارے گناہوں کو، اور جب تم ایڈمٹ کرو گے نا کہ رکے میں یہاں پہ سے کمپلیٹ کر لوں پھر بتاتی ہوں آپ کو۔ beneath which river flow and pleasant dwelling in a garden and
perpetual residence. تو اللہ تعالیٰ تمہارے ہر گناہ کو معاف کر دے گا، تمہیں نام جنت دے گا جہاں دودھ کی نہریں بہ رہی ہوں گی. تو یہ ساری باتیں اس میں ذکر کیا گیا ہے. تو یہ تھی جی ہماری ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.